असगर बादशाह दी शान दियां चार सतरां मीर तकबल साहब दियां लिखियां होईयां। कौन आ गया के दश्त भी गुलजार हो गया, ख्वाबे खलील ख्वाब से बेदार हो गया। कौन आ गया के दश्त भी गुलजार हो गया, ख्वाबे खलील ख्वाब से बेदार हो गया। असगर को लेके गोद में शब्बीर ने कहा, अब करबला का काफिला तैयार हो गया। सुभान अल्लाह। हचा के अब बोल तो लेके आकर तई सारे बोलो हैदरी। सलवात एक बुलंद आवाज नाल पढ़ लो आले मोहम्मद। आउज बिललाह मिनश शैतानिर रजीम निर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलवात الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی انبیائے و رسول اجمعین۔ بلند آواز نال پڑھو صلوات علی محمد۔ اللهم صل علی محمد والا وزیر ہی و خلیفہ و ابن امہ امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ۔ اچھی صلوات پڑھو آل محمد۔ اللہ زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین۔ توجہ کریا جنہیں آو حسین۔ زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین، موت کو ہم سے اجازت لے کے آنا چاہیے۔ عرض کریا ظلم اپنی انتہا پہ، تھک کے جب رونے لگا تب علی اصغر نے سوچا مسکرانا چاہیے۔ ایک نعرہ لاؤ نا مرشد علی دی شان دا۔ سلوات ایک اور پڑھ لو جی زحمت نہ سمجھو۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ نعرہ حیدری یاری۔ قصیدہ دادا جی سائیں منظور صاحب دی قلم وچوں نکلے ہوئے موتی تے اکو قصیدہ پڑھنا ہے دو شیر تے مصائب سے بھائی پڑھن گے او تشریف لے آئے نے۔ صلوات ایک بلند آواز نال پڑھ دو مجرا کو قصیدہ۔ فرشا تو فرشا تائیں سردار جنہ دے ساڈے سردار حسین۔ ہر بندہ پا جی اپنے اپنے پیر دی تعریف کرتا ہے کہ میرا وہ پیر ہے جڑا پج کے کندھ تے چڑھ پیندا ہے، میرا وہ پیر ہے جڑا کھیس بڑے سونے ہون لیندا ہے، تے میرا پیر کانے دے گھوڑے بنا لیندا ہے۔ میں تسلیم کرنا تیرا پیر کندھ تے بہ جاندا ہوئے گا تے کندھ پجا لیندا ہوئے گا، میرا بیندا نہ ہوئے گا، تیرا پیر کھیس بھی بڑے سونے ہون لیندا ہوئے گا۔ کوئی آندا میرا وہ پیر ہے جدا ساری دنیا دے پیران دے قدم ہے۔ اگر تیرے پیر دا ساری دنیا دے پیران دے قدم ہے تے ملنگا دا وہ پیر ہے جس دا مہر نبی تے قدم ہے۔ جاگ دے بیٹھو نا، ساڈا بھی پھر حق بنتا ہے کہ اسی بھی ڈسائیے ساڈے پیران دی کتھوں لے کے کتھوں تک سرداری ہے۔ توجہ کرنا۔ عرشا تو فرشا تائے سرداری جنہ دے ساڈے سردار سینے، سردار جنہ دے ساڈے سردار سینے، ہو ساڈے سردار سینے۔ دوزخ دے در تو نپ کے جنت لے جاندے نے، انہاں دے پیار سینے۔
सुभान अल्लाह मेरे अल वेख्या जी याद हो ईद दी नमाज तो फारिग जनाबे रसूले खुदा दोवे शाहजादे हसन हुसैन गल्लां को ताडे कोलों लुकियां ते नहीं ना ताडे बच्चियां नूं भी याद ने नाने दे करीब आए नाना हर किसे को लेडी एडी सोहणी सवारी है साडी सवारी किते पाक मुहम्मद मुस्तफा फरमाया मेरे बछड़े हो घबराओ नहीं एक खब्बे मोड़े ते एक सज्जे मोड़े ते मंदिर की बनिया जेड़े बुजुर्ग बैठे हो पुराने दौर दे हो जानते होवोगे कि घोड़े दी इक टोर हुंदी है शुतरी जदों मजे च घोड़ा होवे ना ते बड़ा सोहना टुरदा है उस टोर नूं बुजुर्ग आंदे हुंदे हन शुतरी इस लफ़्ज़ ते गौर करना नाने दे मोढ़ियां ते शहज़ादे सवार भा फखर जी तवज्जो करना मंदिर की बनिया है ईद वाले दिन नाने पाक दे मोढ़ियां ते चढ़ के ईद वाले दिन नाने पाक दे मोढ़ियां ते चढ़ के वागा दी जाते वलैल दिया जुल्फा फड़ के जाग दे बैठे हो ना ईद वाले दिन नाने पाक दे मोढ़ियां ते चढ़ के बागा दी जाते वल्लैल दिया जुल्फा फड़ के बागा दी जाते वल्लैल दिया जुल्फा फड़ के नबिया दे बादशाहों शुतरी पे टोर दे सैयद असवार से दे सुभान मेरे नाने नु मिले ना मेरे बाबे नु मिले इंजे गल है ना तवज्जो करना यार ते हुबदार सड़ा के की पै कर देने गल ए शेख उपरे का चुने हुआ मजमा मेरे सामने तशरीफ फरमाए मैं अगर तुम समझा बह जावा तो ना मेरे जाग दे बैठे हो ना अपड़ ना तुसा आप ही है कि मैं शेर की पढ़ रहा यार ते हुबदार सड़ा के की पै कर देने यार ते हुबदार सड़ा के की पै कर देने दो त्रे सौ दी डाची 900 विच पै मर देने कलमा है पढ़िया जैदा ओ को चला के लाए सरवर दे यार ऐसे ने हाँ जाके सारे बोला